पाकिस्तान और IMF के दरमियान नाक से लकीरें निकालने का वक्त हुआ चाहता है। नाक से लकीरें निकालने का टाइम ही नहीं हुआ सिर्फ, बल्कि नाक से लकीरें निकलवा दी गई। पाकिस्तान को जहां कई मसाइल का सामना है तो उन्हीं में सर फहरिस्त मुआशी अदम इस्तेहकाम भी है और यकीनी तौर पर पाकिस्तान को दरपेश मुआशी मसाइल हल करने के लिए फौरी हंगामी इकदाम की जरूरत है। लेकिन टॉक स्टार्ट होने से पहले ही IMF के मिशन ने शदीद गुस्से का इजहार किया है और बहुत बुरे तरीके से डांटा है पाकिस्तान की फाइनेंस मिनिस्ट्री को। एक बात पूछना चाहता हूँ, 6% जो है इस वक्त भारत का अफराद-ए-ज़र 6% है, हमारा अफराद-ए-ज़र 23% है हुकूमत के मुताबिक। ओ खुदा का नाम लो यार, IMF तुम्हें कंट्रोल करेगी, तुम्हारा बजट वो बनाएगी। तुम तो मजाक कर रहे हो ना। ये जो 250 मिलियन लोग हैं जिनके गुर्दे बेच रहे हो, ये तो किस्तें तो इन्होंने देनी है। भारत ने अभी 13,000 अरब रुपया की सब्सिडी दी है फूड के लिए, फर्टिलाइजर के लिए, खाद के लिए। हम क्या कर रहे हैं कि सब्सिडी वापस ले रहे हैं। तो मेरा कहना यह था कि फिर हमारी 23% महंगाई है, उनके भारत की जो है वो 6% है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने वाशिंगटन में IMF के हेडक्वार्टर्स के बाहर मुजाहिरा किया। PTI कारकुनों ने मुबैना इंतखाबी धांधली और मैंडेट चोरी की तहकीकात का मुतालिबा किया। ये इतनी खौफनाक बात है जो डिफॉल्ट से 100 टाइम्स ज्यादा सीरियस है। ऐतुसी की कीता है और उन्होंने डिस्प्लेयर एक्सप्रेस किया पाकिस्तान की फाइनेंस टीम पर कि आपने हमसे टॉक्स के बगैर, हमसे पूछे बगैर आपने ये हैंड आउट कैसे जारी कर दी। जी दोस्तों, बगैर वीडियो तरफ जाने से पहले मैं बता दूं कि लोग कह रहे हैं भाई इमरान खान जो काम कर रहे हैं, उसकी पार्टी जो काम कर रही है, वो हमारा कोई दुश्मन देश ही काम कर सकता है। लेकिन इमरान खान और इसकी टीम IMF के दफ्तर के बाहर क्या कहते हैं एहतजाज कर रहे हैं और पाकिस्तान को जो कुछ पैसे मिलने 4 IMF से वो भी मिलने की हमें अब तवक्को तो है। लेकिन जिस तरह का एहतजाज ये कर रहे हैं तो इससे क्या साबित करने की कोशिश कर रहे हैं। तो बड़ी अमेजिंग वीडियो, तो चलो आप पहले वीडियो देखें, बाकी बातें बाद में करते हैं। नाक से लकीरें निकालने का वक्त हुआ चाहता है। नाक से लकीरें निकालने का टाइम ही नहीं हुआ सिर्फ, बल्कि नाक से लकीरें निकलवा दी गई। मुझे लगता है कि सिर्फ लकीरें ही नहीं निकलवाई गई, बल्कि उठक बैठक भी करवाई गई है, बल्कि थोड़ी बहुत पिटाई भी की गई है। पिटाई का पता नहीं, लेकिन डांट डपट तो हो गई है। और IMF के मिशन ने पाकिस्तान फाइनेंस मिनिस्ट्री के साथ कुछ अच्छा सलूक नहीं किया। जो इस वक्त मेरे सामने 2 रिपोर्ट्स मौजूद है, आपको मैं बताऊंगी कि रिपोर्ट किसकी है और उसमें हुआ क्या है। आप जानते हैं कि IMF का मिशन जो कि रिव्यू टॉक्स के लिए पाकिस्तान में मौजूद है, जब ये पहुंचा था तो मैंने साथ ही आपको कल बताई थी उसकी सारी रिपोर्ट कि अब उनसे टॉक्स होंगी। लेकिन टॉक्स स्टार्ट होने से पहले ही IMF के मिशन ने शदीद गुस्से का इजहार किया है और बहुत बुरे तरीके से डांटा है पाकिस्तान की फाइनेंस मिनिस्ट्री को। और हुआ क्या है? हुआ ये है कि IMF के मिशन के चीफ जो हैं नेथन पोर्टर, उन्होंने कहा कि ये आपने क्या किया, ऐतुसी की कीता है। और उन्होंने डिस्प्लेयर एक्सप्रेस किया पाकिस्तान की फाइनेंस टीम पर कि आपने हमसे टॉक्स के बगैर, हमसे पूछे बगैर आपने ये हैंड आउट कैसे जारी कर दिया। और वो हैंड आउट क्या था? एंड कैन यू इमेजिन कि पाकिस्तान की फाइनेंस मिनिस्ट्री की तरफ से IMF की फीडबैक के बगैर उनसे टॉक्स से पहले ही हैंड आउट जारी कर दिया गया, जिसमें कहा गया कि तमाम टारगेट्स जो है वो अचीव कर लिए गए हैं और जो भी स्ट्रक्चरल बेंचमार्क्स हैं वो गेन कर लिए गए हैं। तो फिक्र निश्ता, कोई फिक्र की गाल ही नहीं पाई, सब कुछ कर लिया हमने। तो उन्होंने कहा आ जाए इधर, जरा कान पकड़ लें। तो IMF की टीम ने लिटरली कान पकड़वा दिए हैं फाइनेंस टीम के। अब ये मैं नहीं कह रही हूँ, ये जो कह रहा है मैं नाम भी आपको बताई देती हूँ। हुआ क्या है? हुआ ये है कि जनाब मेहताब हैदर साहब जो हैं, ये इकोनॉमी के बड़े अच्छे सीनियर रिपोर्टर हैं और इन्होंने इसको जियो में जो है इसकी पूरी डिटेल शाया की है, पब्लिश की है। और उन्होंने ये भी लिखा है कि इसके ऊपर उन्होंने मिनिस्ट्री से राब्ता किया और उनसे ये पूछा कि आप इसके ऊपर कोई अपनी राय का इजहार करना चाहेंगे, आप बताइए कि ये जो कुछ हुआ है। तो उन्हें कोई जवाब नहीं दिया गया। तो जाहिर है कि रिपोर्टर का काम ये होता है कि अब वो अपनी तरफ से जरूर पूछ ले कि जनाब बताइए ये क्या हुआ है। लेकिन अगर दूसरी तरफ से कोई जवाब नहीं दिया गया तो वो फिर अपनी जो रिपोर्ट है वो नहीं रोकता, वो उसको कर देता कि मैंने तो आपसे जवाब मांगा था, आप कह देते कि ऐसा कुछ नहीं हुआ। लेकिन वो जो है उन्होंने अब सब कुछ शाया कर दिया। जो पब्लिश हुआ है मैं आपको उसमें बताती हूँ हुआ क्या क्या है। ये असल में IMF के ये जो डेलीगेशन है, इसके जो टॉक्स हुई हैं फाइनेंस मिनिस्ट्री की टीम के साथ, उसकी अंदर की कहानी बाहर आ गई है। और वो जो इनसाइड स्टोरी है उसमें ये बताया गया है कि उन्होंने ग्रिल किया है, लिटरली ग्रिल किया है
IMF کی ٹیم نے پاکستان کی فائنانس منسٹری کی ٹیم کو، اور اس میں جناب یہ کہا گیا ہے کہ ٹیم ہیز ایکسپریسڈ اٹس ڈسپلیئر اوور دی منسٹری آف فائنانس ورڈکٹ، کہ انہوں نے سب کچھ مٹیریلائز کر لیا ہے، اسٹرکچرل بینچ مارکس حاصل کر لیے گئے ہیں، کوانٹیٹیو انڈیکیٹو ٹارگیٹس جو ہیں ایون پرائر ٹو اسکروٹنائز اینڈ کمپلیشن آف دی ریویو بائی فنڈ اسٹاف۔ اور صرف یہی نہیں بلکہ انہوں نے کیا یہ کہ فائنانس منسٹری announced in its official handout that they had met all structural benchmarks and other targets before getting any feedback from the IMF۔ یعنی آپ اندازہ کریں کہ وہ کون سی پانچویں بڑی یہ وہ ہے، تیسری بڑی وہ ہے، مطلب پتہ نہیں کون کہتے ہیں نا، تیسری بڑی فوج ہے، پانچویں بڑی اکانومی تو نہیں ہو سکتی، پاپولیشن ہے، اور پتہ نہیں چوتھا بڑا ملک ہے، جو بھی ہے۔ آپ جو ہیں وہ IMF کی ٹاک سے پہلے کون سا کنٹری ایسا کرے گا، کون سا ملک ایسا کرے گا کہ وہ بات چیت سے پہلے ہی ہینڈ آؤٹ جاری کر دے؟ یہ صرف یہی ہو سکتا ہے، ہتھیلی پہ سرسوں جمانے والی بات جو کی جاتی ہے، لیکن یہ وہ بھی نہیں ہے، اس کو کرپشن کہتے ہیں۔ یعنی یہ ایک خیال کی یا یہ ایک ایسی بیانی ہے کہ نیریٹو کہ دیکھیے آپ نے کیسے ہینڈ آؤٹ جاری کر دیا، جبکہ انہوں نے ابھی آپ کو کہا ہی نہیں، انہوں نے تو آپ کو نہیں کہا، کوئی بات ہی نہیں ہوئی تو آپ نے کر دیا۔ اچھا اس کے بعد معافی کس طرح مانگی گئی کہ اس کے اوپر یہ کہا گیا ہے that such an episode would not be repeated in future۔ فائن معاف کر دو، گوڈے پھڑنے ہنسی تسی، گوڈے پکڑے گٹے پکڑے کیا پکڑا مجھے نہیں پتا، لیکن انہوں نے کہا کہ معافی چاہتے ہیں، آئندہ ہم اس طرح کی کوئی بھی ایپیسوڈ جو ہے دوبارہ سے ریپیٹ نہیں ہوگی، ہم ایسا کوئی کام آئندہ نہیں کریں گے، اس طرح کے کام نہیں کرنے چاہیے جس پہ جو ہے وہ یہ کرنا پڑے۔ دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ کو پتا ہے کہ یہ کوئی ریلیف پیکج رمضان کا کوئی پہلا نہیں ہے۔ بنیادی چیز یہ ہے کہ آپ افراط زر کو بڑھاتے ہیں، عوام کو کچلتے ہیں، بجلی کے نرخ پیٹرول کا نرخ بڑھا کے اس کا 10% آپ وہ دے دیتے ہیں آپ ریلیف پیکج۔ میں ایک بات پوچھنا چاہتا ہوں، 6% جو ہے اس وقت بھارت کا افراط زر 6% ہے، ہمارا افراط زر 23% ہے حکومت کے مطابق۔ بھارت نے ابھی 13,000 ارب روپیہ کی سبسڈی دی ہے فوڈ کے لیے، فرٹیلائزر کے لیے، کھاد کے لیے۔ ہم کیا کر رہے ہیں کہ سبسڈی واپس لے رہے ہیں۔ تو میرا کہنا یہ تھا کہ پھر ہماری 23% مہنگائی ہے، ان کو بھارت کی جو ہے وہ 6% ہے، ابھی روپے کی قدر آپ کی گرنی ہے، اسٹاک ایکسچینج میں آپ کے گرنا ہے، تو یہ تو پیکج ضرور دیں آپ۔ دیکھیے میں آپ کو بتا رہا ہوں دوستوں، ہم نے ویڈیو دیکھی، ویڈیو میں ہم نے دیکھا بھی پاکستانی میڈیا پہ بیٹھ کے لوگ یہ باتیں کرنے پہ مجبور ہے کہ بھئی انڈیا میں مہنگائی صرف اور صرف 6% ہے اور پاکستان میں 24% ہے، اور انڈیا اتنے 1000 کروڑ کی کیا کہتے ہیں سبسڈی دے رہا ہے، اور پاکستان سبسڈی دینے کی بجائے اور مہنگائی کرنے کے فل کوشش کر رہا ہے۔ اور اب جب ہم قرض لیں گے IMF سے وہ اور کڑی شرائط کہیں گے، تو پھر جو وہ کہیں گے ہم نے وہی کرنا ہے۔ ہمارے دیش کی صورتحال ایسی ہے، اب ایسی صورتحال ہے کہ جو کسی نے کہنا ہے، IMF نے کہنا ہے، ہم نے وہ کرنا ہے، کیونکہ پاکستان کی مجبوری ہے، پاکستان اپنے فیصلے خود نہیں کر سکتا، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ پاکستان کی آرتھک استھتی اتنی خراب ہے کہ ہم اپنے فیصلے خود کرنے کے قابل ہی نہیں ہیں، تو اس وجہ سے ہمیں ڈانٹ بھی پڑے گی، ہمیں کیا کہتے ہیں اٹھ کے بیٹھ کے بھی کروائی جائے گی، تو اس لیے پاکستان کی مجبوری ہے، کیونکہ پاکستان نے قرضہ لینا ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ اس طرح کی بھی خبریں آئی ہیں کہ بھئی انڈیا نے کہا بھی آپ پاکستان کو کیوں قرضہ دے رہے ہیں۔ وہ اب انڈیا کہے یا نہ کہ اس کا اتنا مسئلہ نہیں ہوتا پاکستانیوں کو، کیونکہ انہیں تو پتہ ہے انڈیا کے اور پاکستان کے ریلیشن اتنے اچھے نہیں ہیں کہ پاکستان کو کبھی سپورٹ نہیں کرے گا انڈیا، اور جو کام انڈیا اگر کر رہا ہے تو اس کے کیا کہتے ہیں برعکس جو پاکستان کی تحریک انصاف ہے، عمران خان کی جماعت ہے، وہ بھی ایسے کام کر رہی ہے جس سے لوگ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کے ہوتے ہوئے ہمیں کسی دشمن دیش کی کیا ضرورت ہے، کیونکہ عمران خان کی جو پارٹی کے لوگ ہیں وہ IMF کے دفتر کے باہر احتجاج کر رہے ہیں۔ تو اس طرح کی صورتحال ہے پاکستان کی، وہ کہتے ہیں آگے دیوار ہے، پیچھے آگے پیچھے دیوار ہے، ہر طرف پاکستان کے لیے پریشانیاں ہیں، اور پریشانیاں یہ کم ہونے کا نام نہیں لے رہی۔ تو باقی آپ کیا کہتے ہیں اس بارے میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اپنا خیال رکھیے گا، بائے بائے۔